पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसफा सलीम, स्पीच एंड लैंग्वेज पैथोलॉजिस्ट, CEO एंड फाउंडर ऑफ YCHC यंग चिल्ड्रन डेवलपमेंट हेल्थ सेंटर। मुझे इस फील्ड में आए हुए तकरीबन 18 to 19 ईयर्स हो गए हुए हैं और इसके अलावा मैंने बहुत मुख्तलिफ़ अदारों में एज ए वॉलंटियर भी काम किया है। एज ए स्पेशल एजुकेटर, सीनियर स्पेशल एजुकेटर में काम करती रही हूँ। इसके अलावा यूसरा मेडिकल कॉलेज में जो है मैं वहाँ पर एज ए सीनियर लेक्चरार भी काम करती रही हूँ। और अभी जो मेरा काम मुख्तस है वो स्पेशली जो है मेरा स्पीच से रेलिवेंट जो पेशेंट्स हैं उनके साथ जो है मेरा ज़्यादा वर्क चल रहा है। अभी अगर मैं ये बात करूं कि स्पीच के अगर हम इश्यूज़ की बात करते हैं तो बेसिकली हम स्पीच थेरेपी को 3 डोमेन्स में हम लोग जो है इसको डिवाइड करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे स्पीच की। स्पीच से मुराद वो हमारे साउंड्स हैं, वो हमारी प्रोडक्शन है, वो वोकलाइजेशन है जो भी करता है। उसमें आपके वर्ड्स भी हो सकते हैं, आपके साउंड्स भी हो सकते हैं। जहाँ तक हम लैंग्वेज की बात करेंगे तो लैंग्वेज में हमारी जो है वो 2-वे कम्युनिकेशन और सेंटेंस फॉर्मेशन जो है वो उसको हमने देखना है। उसमें आपकी कंप्रीहेंशन, इंटेलेक्चुअली जो आपका एक लेवल है वो सब चीज़ें उसमें शामिल हो जाती हैं। थर्ड अगर हम डोमेन की बात करेंगे तो थर्ड हमारा आता है जिसमें स्वॉल्विंग हमारे डिसऑर्डर होते हैं या हमारे वो मसाइल होते हैं जो कि हमारे निगलने से मुराद रखते हैं। अब उसमें नवाले को बनाने से लेकर चबाने से लेकर और उसको अंदर निगलने तक के जितने भी जो मसाइल हैं उनको हम स्वॉल्विंग डिसऑर्डर में या निगलने के मसाइल में लेकर जाएंगे। सबसे पहले हम स्पीच डिसऑर्डर्स की तरफ चलते हैं। तो उसमें कौन कौन से डिसऑर्डर्स हैं? इसमें जो अभी बहुत ज़्यादा एक चीज़ देखने में आ रही है वो एक वर्चुअल ऑटिज़म के हम टर्म सुन रहे हैं, जिसमें बच्चे में वही रेड फ्लैग्स या वही सारी चीज़ें आ रही होती हैं, जैसे उसका कम्युनिकेशन, 2-वे कम्युनिकेशन का ना होना, बिहेवियर्स के इशू का होना, सोशलाइजेशन ना होना, तो ये वाली चीज़ें जो है वो इन्वॉल्व हो रही होती हैं। अब स्पीच डिले की अगर हम बात करते हैं तो उसके कोई स्पेसिफिक अभी तक रीज़न सामने नहीं आए हैं, कॉजेज़ सामने नहीं आए हैं कि किस वजह से जो है वो बच्चा डिलेड स्पीच का शिकार है। मे बी उसके जीन्स में भी ये चीज़ हो सकती है और उसके ऐसा भी पॉसिबिलिटी है कि उसका हो सकता है कि एक्सेसिव स्क्रीन टाइम है, उसका एक्सपोजर का ना होना, पेरेंटिंग के में थोड़े मसाइल होना, जिसकी वजह से उसको सपोर्टिंग जो है वो एक एरिया ऐसा नहीं मिलता कि वो ज़्यादा अच्छे तरीके से अपनी लैंग्वेज को या स्पीच को ग्रो कर सके। तो ये सारे हमारे वो रेड फ्लैग्स हैं जिसको हमने देखना है। इसके साथ साथ अगर हम देखते हैं आगे तो आर्टिकुलेशन के एरर्स आ रहे होते हैं, स्टेमरिंग के इश्यूज़ आ रहे होते हैं। आर्टिकुलेशन से मुराद हमारा तोतलापन है, जिसमें अल्फाज को हम अच्छे तरीके से अदा नहीं कर पाते हैं या सुनने वाला ये नहीं समझ पाता कि कहने वाला क्या कहना चाह रहा है। जुमला ठीक होता है, फॉर्मेशन जुमले की बिल्कुल ठीक होती है, लेकिन माँ सवाए उन लोगों के जो उसके करीबी हैं, दूसरे लोग उसकी बात का मतलब नहीं समझ पाते हैं। इसी तरह अगर हम स्टेमरिंग की बात करें तो उसमें हकलाहट आ रही होती है, रिपीटिशन आ रही होती है। तो इस तरह के जो मसाइल हैं वो बहुत ज़्यादा आपकी शख्सियत को ख़राब करते हैं, आपके कॉन्फिडेंस जो लेवल है उसको बहुत ज़्यादा बिलो एवरेज लेकर जाते हैं। तो ये तमाम मसाइल उसमें आ रहे होते हैं। इसी के साथ साथ अगर हम एक अच्छे स्पीच थेरेपिस्ट की बात करते हैं या एक अच्छे स्पीच पैथोलॉजिस्ट की बात करते हैं तो उसका काम ना सिर्फ बच्चों के साथ है बल्कि वो हर एज के पेशेंट को वो देखता है, हर उम्र के अफराद इसमें शामिल होते हैं। जैसे अगर मैंने अभी स्वॉल्विंग डिसऑर्डर्स की बात की है तो ये बहुत सारे ऐसे मसाइल हैं जो कि आफ्टर स्ट्रोक और हेमरेज के बाद होते हैं, या जिसको फालिज हम कह सकते हैं, लकवा कह सकते हैं, वो वाले मसाइल हैं जिसमें कि आपकी सेंटेंस फॉर्मेशन भी नहीं हो रही होती, आप भूल जाते हैं, अल्जाइमर्स हो जाता है, आपको एनिमेजिया हो जाता है, जिस पे आप मेमोराइज़ नहीं कर सकते हैं चीज़ों को। लॉन्ग टर्म जो मेमोरी है सम टाइम वो इंटैक्ट होती है, बट जो शॉर्ट टर्म मेमोरी होती है वो बहुत ज़्यादा इसमें अफेक्ट कर रही होती है। तो उन सब चीज़ों को देखना जो है वो एक माहिर क्लिनिशियन जो है या जो एक SLP है वो उन चीज़ों को ठीक कर सकता है, उसमें उसका मददगार हो सकता है। इसके साथ ही साथ अगर हम ये देखें तो अभी एक जो बहुत ज़्यादा चीज़ आ रही है उसमें लर्निंग डिसेबिलिटी को हम देखते हैं कि बच्चे स्कूल जा रहे हैं, वो बात समझ रहे हैं, सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन जब उनकी परफॉर्मेंस की बात आती है, उनकी ग्रेड्स की बात आती है तो बच्चे अच्छे तौर पे परफॉर्म नहीं कर पाते। अब इसमें बहुत दफ़ा ऐसा देखा गया है कि शायद उनका जो लर्निंग का स्टाइल है वो उनके अकॉर्डिंग नहीं है जिस तरह की वो लर्निंग चाहते हैं।
تو یہ جو ایک SLP ہے وہ اس میں بھی اس کا بڑا مددگار ہو سکتا ہے اور وہ اس کو اس چیز میں بھی ہیلپ کر سکتا ہے, اور یہ جو ایک نالائق کا لفظ ہے یا اس طرح کے جو الفاظ آتے ہیں وہ مٹائے جا سکتے ہیں اور چیزوں کو بہتر کیا جا سکتا ہے. میرے پاس بہت سے سوال آتے ہیں اور ان سوالوں میں یہ ہوتا ہے کہ کیا اسٹیمرنگ سے جان چھوٹ سکتی ہے یا ہکلاہٹ سے جان چھوٹ سکتی ہے؟ تو بالکل اس میں آپ مور دین 80 to 90% جو ہے وہ پیشنٹ ریکور ہو جاتا ہے, اور ہم اس میں اس کی جو مینجمنٹ کی صلاحیت ہے وہ ہم پیشنٹ کو دے دیتے ہیں اور وہ خود سے ان چیزوں کو جو ہے وہ مینیج کر سکتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم آرٹیکولیشن کی بات کرتے ہیں یا تتلاہٹ کی بات کرتے ہیں تو موسٹلی جو میرے ایکسپیرینس میں آئی ہے 3 to 4 months میں جو ہے یہ چیز ریکور ہو جاتی ہے اور جو ہے وہ بچے بالکل ٹھیک طور پہ بولنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. ایک چیز اور ہمارے معاشرے میں ایک ہے کہ اسپیچ کا اگر ایشو آ رہا ہے یا کوئی بچہ نہیں بول رہا تو ہم یہ صرف سمجھتے ہیں کہ یا تو اس کا جو ہے وہ تالو کے ساتھ زبان چپکی ہوئی ہے, اس کا فرینلم ہے جس کی وجہ سے وہ جو ہے موومنٹ نہیں ہو رہی ٹنگ کی, تو اس وجہ سے شاید جو ہے بچہ نہیں بول پا رہا, تو بس اس کا اسی چیز پہ فوکس ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے. اسپیچ ایک پروسیس ہے, سننے سے لے کے سمجھنے سے لے کے ایگزیکیوٹ کرنے تک ایک پروسیس ہے, اور اس پروسیس میں کہیں بھی اگر کوئی بگاڑ آ جاتا ہے یا اس کا وہ کنیکشن اس طرح سے نیورولوجیکلی وہ نہیں اس کو وہ کر رہا ہوتا, سپورٹ نہیں کر رہا ہوتا, تو وہاں پر اسپیچ کے مسائل شروع ہو جاتے ہیں. کس چیز کو دیکھنا ہے, کس ٹائم آپ نے کلینشین کے پاس جانا ہے, کن ریڈ فلیگس کو دیکھنا ہے, تو اس میں سب سے پہلے تو اگر ہم بچوں کی بات کریں گے تو خاص طور پہ وہ بچے جو کہ آئی کانٹیکٹ نہیں دے رہے ہیں, جو نیم پہ رسپونڈ نہیں کر رہے ہیں, یا اس میں کچھ آپ ایسے ریپیٹیٹیو بیہیویئرس دیکھ رہے ہیں یا کچھ ایسے نیگیٹیو بیہیویئرس دیکھ رہے ہیں جو کہ اس ایج کے بچے نہیں کرتے لیکن یہ بچہ کر رہا ہے, تو اس کو فوری طور پہ آپ نے اگنور نہیں کرنا بلکہ ایک اچھے اسپیچ تھراپسٹ کے پاس لے کر جانا ہے تاکہ وہ اس کا اچھے طریقے سے اسیس کر سکیں. یہ پیورلی ایک اسپیچ تھراپسٹ کی ڈومین ہے. بہت دفعہ دیکھنے میں آیا ہے کہ ہم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ کچھ ایسی چیز ہو جائے کہ جو دوائیوں کے سے ہو جائے, ہماری حل ہو جائے اور ہمیں اس تردد میں نہ پڑنا پڑے. تو میں اس کے لیے یہ ریکمینڈ کرنا چاہوں گی کہ آپ کوشش یہ کریں کہ میڈیسن سے بہتر ہے کہ آپ انٹرونشنس کی طرف جائیں. آپ پریکٹیکل جو پریکٹسز ہو رہی ہیں, جو تھیراپیز ہیں, اس کو جو ہے آپ فالو کریں, اس سے پرماننٹ چینجز آتے ہیں آپ کے بچے میں. بہت ساری چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں اور بہت ساری چیزیں بہتر ہوتی ہوئی دیکھی ہیں, تو اس لیے آپ کو پازیٹیو رہنا ہے. ہاں, ایک جو چیز بہت ضروری ہے اس میں آپ کا ہارڈ ورک ہوتا ہے, تو ہارڈ ورک کو جو ہے آپ نے نہیں چھوڑنا اور آپ نے گائیڈ لائن لینی ہے تھراپسٹ سے کہ وہ آپ کو گائیڈ کرے کہ ایک جو محدود وقت میں جو آپ کو تھیراپی دے گا آپ وہ ایک لمبے عرصے کے لیے خود سے سیکھ کے اور بڑے اچھے طریقے سے اس میں کر سکتے ہیں. اس میں اگر میں کچھ تھوڑی سی ٹپس آپ کو دینا چاہوں گی تو اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلے آپ کوشش کیجئے کہ بچے کی سٹنگ ڈیولپ کیجئے, اس کی جوائنٹ پلے اور جوائنٹ اٹینشن پہ کام کیجئے, اس کی کمانڈ فالوئنگ پہ, اس کی امیٹیشن پہ, اور اینڈ میں ہم اس کے آئی کانٹیکٹ کے اوپر فوکس کر کے تو اس کے ساتھ کام کریں. موسٹلی ہم یہی دیکھتے ہیں کہ بچہ اگر بات نہیں سن رہا یا نہیں مان رہا تو ہم فوری طور پہ جو ہے وہ کانوں کے ٹیسٹ کی طرف جو ہے وہ جاتے ہیں, اور اس میں سے زیادہ تر کا جو رزلٹ ہوتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے. بچے فوکس نہیں کر رہے ہوتے ہیں, اپنی پسند کی چیزوں پہ وہ رسپونڈ کرتے ہیں اور جو چیزیں پسند کی نہیں ہیں اس کو وہ اگنور کر رہے ہوتے ہیں. تو آپ نے اس کو پازیٹیولی دیکھنا ہے اور اس کو آپ نے گائیڈ لائن لینی ہے کہ کس طرح سے آپ بچے کو اس چیز سے بچا سکتے ہیں. میں اپنے بارے میں اور اپنے ادارے کے بارے میں بھی بتانا چاہوں گی کہ ہم تقریباً 5 سے 6 سال ہو گئے کہ پراپر ہمارا ریہیبلیٹیشن سینٹر چل رہا ہے, اور ابھی ہم نے اس میں اسکولنگ کا بھی آغاز کر دیا ہوا ہے. ہم آپ کو کہاں مل سکتے ہیں؟ ہم آپ کو گیگا مال کے اپوزٹ مل سکتے ہیں, DHA 2 اسلام آباد کے سامنے ہم آپ کو مل سکتے ہیں, اور چکلالہ اسکیم 3 میں آپ کو مل سکتے ہیں. اسی کے ساتھ ہی ساتھ مریم میموریل ہاسپٹل میں بھی میری کنسلٹیشنز ہوتی ہیں, آپ مجھ سے وہاں پر بھی مل سکتے ہیں. آپ سب لوگوں کے لیے ایک پیغام ہے جو میں دینا چاہوں گی کہ کبھی بھی چھوٹی چیز کو اگنور مت کریں. جو آپ بیسٹ انپٹ اپنے بچے کو دے سکتے ہیں اس کو ضرور دیجیے اور اس کو اگنور مت کیجیے. اور اسکریننگ اور اسیسمنٹ اس کو لازماً سمجھیے, اس کو اگنور مت کیجیے. اس چیز کا انتظار مت کیجیے کہ بچہ بڑا ہوگا تو بولنے لگ جائے گا. اگر ایسا ہوگا تو ڈیفینیٹلی آپ کو جو ماہر کلینیشین ہے وہ آپ کو بتا دے گا, آپ کو گائیڈ کر دے گا. تو اس لیے بی پازیٹیو اور ہیلدی پاکستان ہم نے بنانا ہے اور اس کو اوپر تک ہم نے لے کر جانا ہے پازیٹیوٹی کی طرف. تھینک یو سو مچ. پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں, وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے. لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں
اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔